अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हाज़रात, आपका हस्बे हाल मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। पाज जुनैद, मीडिया बिल्कुल ओपन हो गया, बल्कि खुल गया है, हर चीज डिस्कस हो गई है। हमारे लीडरान, हुक्मरान, सियासतदान, सबके स्कैंडल, करप्शन, अच्छाइयां बुराइयां सब खुल के सामने आ गई हैं। एक एक चीज पे अब डिस्कस होती है। हर बंदे को ये पता है कि मेरी ये वाली आदत जो है, या मेरी ये जो करप्शन है, या मेरी ये जो हरकत है, ये एक ना एक दिन मीडिया के सामने आ जानी है, और वो चंद दिनों में आ भी जाती है। कोई ऐसा केस अब ढका छुपा नहीं रह गया, हर चीज खुल के सामने आ गई है। उसके बावजूद ना हमारे रवैये बदल रहे हैं, ना सियासी कारकुनों के रवैये बदल रहे हैं, ना लीडरान के रवैये बदल रहे हैं। ये किस तरफ को जा रहे हैं? को किसी ने जगड़बंद किया हुआ हमारे मुल्क को, या ऊपर से कोक आपसे किसी ने फूंक मार दी हुई है? क्या हो गया हुआ? तुम्हारी बात की तरफ मैं बाद में आता हूँ, पहले तुम मेरे एक सवाल का जवाब दो। इस तरह नलायक लोग करते हैं। क्यों? अगले के सवाल का जवाब नहीं देना, उसे उल्टा सवाल कर देना। नहीं, मेरे सवाल का जवाब दोगे तो तुम्हें अपनी बात का जवाब भी खुद ही मिल जाएगा। क्या है जी आपका सवाल? मेरा सवाल ये है कि नित नए स्कैंडल्स मंजर आम पर आते हैं आए रोज। तकरीबन सारे पॉलिटिकल लीडर्स के बारे में, या उनकी जो टॉप लीडरशिप है मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज की, उनके बारे में नित नए इंकशाफात हो रहे हैं। सही। ईमानदारी के साथ बताओ कि कभी पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का कभी कोई स्कैंडल सामने आता है तो कभी तुमने यानी लाखों करोड़ों जियालों में से कोई एक जियाला देखा है जिसने कहा हाँ ये दुरुस्त है, मुझे अब या तो अपने लीडर का एहतसाब करना चाहिए या मुझे अपनी पार्टी की जो मेरी जो हमदर्दियां हैं वो बदल लेनी चाहिए? ये मुख्तलिफ जो नून लीग के नित नए स्कैंडल सामने आ रहे हैं, कभी कोई एक नजर आया जिसने कहा हो कि यार बात दुरुस्त लग रही है, इसमें जो दिफा है नून लीग की तरफ से सामने आ रहा है वो बहुत कमजोर सा है, मुझे इस पर सोचना चाहिए या मुझे अपनी लीडरशिप का एहतसाब करना चाहिए? इसी तरह तहरीक इंसाफ है, इसी तरह काफ लीग है, इसी तरह MQM है, इसी तरह ANP है। ये सारी जितनी सियासी जमातें हैं, इनकी लीडरशिप का जो रवैया है वो तो एक तरफ, लेकिन तो और जो मीडिया उन पर क्रिटिसाइज कर रहे हैं वो भी एक तरफ। सिर्फ उनके कारकुनों के रवैये पर तुम नजर डालो, तुम्हें ये नहीं लगता कि हम अपने अपने लोहे के खोलों में बंद हैं? हम अपने लीडर पर क्रिटिसिज्म सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। हमने उनको इतना लाड प्यार से बिगाड़ दिया है, उनकी हर जायज नाजायज बात पर लब्बैक कहने की आदत बना ली है हमने कि वो अब आपकी तरफ से भी क्रिटिसिज्म सुनना अफोर्ड ही नहीं कर सकते। यार तुम्हारा मतलब ये है कि ये जो लीडरान के इर्द गिर्द हटो बचो करने वाले और उनकी खशामतें करने वाले, कासा लेसी करने वाले, उनको ऐसे ऐसे करने वाले लोग जो है, ये सारा उनका कसूर है? वो हल्का जो आपके लीडर के इर्द गिर्द इतना मजबूत हो गया, उस हल्के को तोड़ना किसकी जिम्मेदारी है? जो आपकी पार्टी के फॉलोअर्स हैं, जो अपने लीडर से मोहब्बत करते हैं, उनका फर्ज बनता है ना कि वो अपने लीडर के गिर्द इस तरह का हल्का बनने ही ना दे। यार हल्का जो बनता है इर्द गिर्द, या तो वो सारा हल्का एकदम चेंज हो जाए। अब 5 बंदे लीडर के सामने बैठे हुए हैं, 3 बीच में से खुशामद कर रहे हैं और उसकी हर बात को कबूल भी कर रहे हैं और सेकंड भी कर रहे हैं और उसे दादे भी दे रहे हैं। 2 बंदे जो बैठे हुए अपनी तरफ से जहाद करने चल पड़े, अगर तनकीद शुरू कर दे तो लीडर उन 2 को अगली मीटिंग में नहीं बुलाता, उन 3 का ही बस सारा। मैं पार्टी कारकुनों की बात कर रहा हूं, उनका ये फर्ज बनता है कि वो अपनी पार्टी लीडरशिप को या अपने महबूब कायद को फरिश्ते का दर्जा ना दे दे। सही। उसके जो भी उसकी स्टेटमेंट सामने आती हैं, जो उसकी एक्टिविटीज सामने आती हैं, जो उसका एटीट्यूड सामने आता है, अगर उसमें कोई काबिल एतराज बात है तो उस पर एतराज किया जाए, मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया उस पर बात की जाए, खुलकर अपनी राय का इजहार किया जाए, ताकि उस लीडर को पता चले कि मैं कोई ईंटों पर पत्थरों पर हुक्मरानी नहीं कर रहा, या वो मेरी जो पार्टी है वो कोई गूंगे बैरों की या जानवरों की पार्टी नहीं है। यहां पर इंसान है मेरी पार्टी में, मुझसे मोहब्बत करने वाले लोग जो वो इंसान है, जीते जागते हैं, उनके पास दिल है, उनके पास दिमाग है, वो मुझ पर क्रिटिसिज्म भी करते हैं। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। ये हमारी जो सियासी कारकुनों की अंधी मोहब्बत है ना, हाँ, ये ले डूबी है ईमान से। अंधी मोहब्बत और अंधी नफरत,
مخالفین کے ساتھ اندھی نفرت، یعنی کبھی بھی ہم یہ سوچنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے کہ ہماری سوچ سے جو متصادم دوسرے لوگ ہیں وہ بھی درست بات کر سکتے ہیں، ان کا رویہ بھی درست ہو سکتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو میرا لیڈر بات کر رہا ہے، جو میرا قائد بات کر رہا ہے وہ 100% درست ہے۔ تم دیکھو ان پچھلے کچھ دنوں کے دوران کتنے نئے اتحاد بنے ہیں، کتنے اتحاد ٹوٹے ہیں، کتنی سیاسی وابستگیاں نئی جنم لی ہیں۔ کیا کبھی کسی نے مشرف کے ساتھی جو ہے وہ آج کل تک جو پارٹیاں مشرف کو گالیاں دے رہی ہیں، تینوں چاروں بڑی سیاسی جماعتیں، ان میں مشرف کے ہی ساتھی نظر آ رہے ہیں، کسی ایک لیڈر نے بھی یہ معافی مانگ کر پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے کہ میں مشرف کا ساتھی ہوں لیکن مجھے اپنے ماضی پر افسوس ہے، میں اپنا ماضی ترک کر کے اس پر افسوس اور ندامت کا اظہار کر کے معافی مانگ کر اس سیاسی جماعت میں کوئی ایسا تم نے پولیٹیکل لیڈر سنا؟ اور نہ ہی جو جس پارٹی میں وہ گیا اس کے لیڈر نے اتنی توفیق اسے ہوئی ہے کہ وہ عوام کو کہے کہ جی یہ اس نے معافی مانگی ہے اور ہم نے معاف کیا ہے، یا آئندہ یہ ایسی غلطی نہیں کرے گا۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آپ اپنی پولیٹیکل فلسفی کی نیگیشن کر رہے ہیں سیدھی اور کارکن بھی یہ بات نہیں پوچھتے کہ حضور آپ تو مشرف دور پر لان تان کرتے رہے ہیں، اور یہ ساتھی سارے کے سارے، میں کسی ایک سیاسی جماعت کی نہیں بات کر رہا، تمام بڑی سیاسی جماعتیں اس وقت جو 3 یا 4 موسٹ پاپولر پولیٹیکل پارٹیز ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، ساری پارٹیوں میں مشرف کے لوگ شامل ہیں، سارے لوگ، کسی ایک نے معافی نہیں مانگی اپنے ماضی پر۔ یار تم کوئی بھی ٹاک شو دیکھ لو، تم ادھر بیٹھے ہوئے جو 5-6 بندے بیچارے سیکنڈ لیڈرشپ یا کارکنان بیٹھ کے، اہم لوگ بیٹھ کے اپنے لیڈروں کے متعلق بات کر رہے ہوتے ہیں، اللہ جانتا ہے پورے 1 گھنٹے کی گفتگو میں ان کو یہ محسوس ہی نہیں ہوتا کہ کوئی اپنی سوچ ہے یا اپنے کو خیالات ہیں یا اپنی کو مرضی ہے، بالکل نہیں۔ ہر بندہ صرف اپنے لیڈر کی بات کر رہا ہے، میرے لیڈر نے یہ کہا، میرا چونکہ لیڈر یہ ہے۔ میری بات سنو، تم بار بار ان کی بات کر رہے ہو جن کی روزی روٹی اس بات پر منحصر ہے کہ وہ اپنے قائد اعلیٰ کی تعریف و توصیف کریں۔ میں تو سیاسی کارکنوں کی بات کر رہا ہوں، وہ لوگ جو ٹاک شوز کو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ اگر وہ اپنا جو اس کے لیڈر کو جو ڈیفینڈ کرنے والا دوسرے درجے کا لیڈر ہے جو اس کی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اگر اس کے موقف میں کوئی کجی ہے، کوئی کوتاہی ہے، کوئی ٹیڑھ پن ہے تو وہ اس کو نوٹ کرے اور اس تک پہنچائے کہ آپ کا موقف بہت کمزور ہے، میں آپ کے موقف سے اتفاق نہیں کرتا۔ بہت اچھے۔ اب بھائی جو ٹی وی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو اپنا موقف اس تک پہنچا سکتے ہیں، جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں ان بیچاروں کی کس نے سننی؟ یار سوشل میڈیا بہت سٹرونگ ہو گیا ہے، 1000 طریقے ہیں آپ کے پاس اپنی رائے اوپر تک پہنچانے کے۔ وہ رائے اوپر تک تو صرف بیچارہ مسکین بندہ تو ووٹ کے ذریعے کر سکتا ہے، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، اسے ووٹ ڈالتے ہوئے پھر ڈیسیژن لینا چاہیے ایمانداری کے ساتھ۔ مگر میں بات کر رہا ہوں کہ جو لوگ ان کو باقاعدہ پروجیکشن دے رہے ہیں اپنے لیڈران کو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے، وہ صرف اپنے لیڈران کی بات ہی کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ بہت اچھے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے، انہوں نے چونکہ یہ کہا ہے اس لیے میں بھی یہی کہہ رہا ہوں۔ تو اپنی کوئی مرضی نہ شامل ہوتی ہے، نہ اپنی کوئی سوچ، نہ ضمیر، کوئی ذکر نہیں اس کا ہوتا۔ اگر ہم ووٹ کے ذریعے بھی اس ملک میں کوئی بڑی تبدیلی یا انقلاب لانا چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی بنیادی شرط یہ ہے کہ ہم اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے جو ہمارا فیورٹ لیڈر ہے اس کے ہم ہر وقت مدح سرائی نہ کریں، بلکہ اس کے سٹرونگسٹ کرٹک ہم خود بن جائیں، اس کے ایک مضبوط اور مؤثر نقاد بن جائیں، ہر وقت اس کو تنقیدی نظر سے، اس کو ہر وقت اپنی کسوٹی پر پرکھتے رہیں، اور سب کو، یعنی اگر آپ کا مخالف ٹھیک بات کر رہا ہے، جو بات ٹھیک کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کرنی چاہیے، اور آپ کا لیڈر اگر کوئی غلط بات کر رہا ہے تو اس کے یہ طرز عمل اپنانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے اندر سے یہ جو خام خواہ کی نفرت اور محبت اور عقیدت ہے ان تمام جذبات کو کھرچ کے باہر نکال دیں، بالکل ایک جج کی طرح اپنے لیڈر کو جج کریں۔ بالکل ٹھیک، اور میں تو یہ کام آج سے ہی شروع کر رہا ہوں، سب سے پہلے میں تمہیں یہ کہوں گا، میں تمہارا لیڈر ہوں، بالکل تمہیں بس میں پھر بریک لے رہا ہوں، بریک تو لے رہے ہو، پہلے تنقید سنو، میں تمہارا لیڈر ہوں، اور لیڈر کے سامنے بولتے نہیں ہیں اس طرح، ایویں نہیں بولتے تو پھر انقلاب کیسے آئے گا یار؟ انقلاب رکھو اپنا، یہ جو تم طنزیں کرتے ہو مجھے، اور یہ جو تم حسد کر رہے ہوتے اور تمہاری جلسی کی، یہ دیکھو یار یہ پھر انقلاب نہیں آنا پائے گی۔ خدا حافظ۔